अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं सेशन खादरी आपका मेज़बान वीवर्स BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 10 अक्टूबर बरोज़ इतवार संडे के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका इस्तकबाल करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने जंगलाती अराजियात के सिलसिले में मुनक्किद किया जायज़ा इजलास। होम मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली ने सुल्तानुश्शोरा सूफी सुल्तान शुत्तारी की बज़्म किशोर हैदराबाद के दूसरे एडिशन का मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में रस्मी इजराई अंजाम दी। बीजेपी MP डी अरविंद ने होम मिनिस्टर अमित शाह से की मुलाकात। GIO की नहीं अनिल मुरकर मुहिम का 11 ता 24 अक्टूबर होगा आगाज। आइए आगे बढ़ते हैं मजीद तफसीली खबरों की जानिब। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने कैंप ऑफिस प्रगति भवन में जंगलात की बका और अराजियात के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में आला सतही इजलास मुनक्किद किया। चीफ मिनिस्टर ने चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार को हिदायत दी कि वो अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में जंगलाती अराजी से बेदखल मुतासरीन की दरख्वास्तें वसूल करें। वहीं ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो जंगलाती तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में तश्कील दी जाने वाली कमेटी व उसूल ज़वाबित वज़े करें। चंद्रशेखर राव ने मुतालिका महकमों के ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो जंगलाती अराजी को किसी भी किस्म की काश्तकारी से महफूज बनाए रखें। जंगलात में मुक़ीम क़बाइलियों को दीगर मुक़ामात पर अराजियात फराहम की जाएंगी। अराजी से बेदखल किए गए क़बाइलियों को सर्टिफिकेट की इजराई, पानी और इलेक्ट्रिसिटी सहूलतें पहुँचाने के अलावा रैतु बीमा स्कीम से फ़ायदा भी पहुँचाया जाएगा। तेलंगाना के होम मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली ने सुल्तानुश्शोरा सूफी सुल्तान शुत्तारी की 5 किताबों बज़्म किशोर हैदराबाद के दूसरे एडिशन का मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में रस्मी इजराई अंजाम दी। अदबी मुशायरे की सदारत सूफी सुल्तान शुत्तारी ने की। इस मौके पर दीगर मेहमानान में प्रोफेसर मजीद बेदार, प्रोफेसर एस शकूर, प्रोफेसर फजलुल मुकर्रम, डॉक्टर मोहम्मद गौसुद्दीन, सेक्रेटरी डायरेक्टर उर्दू एकेडमी, हरि कृष्णा मामिडी, डायरेक्टर कल्चरल ऑफिसर तेलंगाना, मुक़र्रिरीन में डॉक्टर फ़ारूक शकील, डॉक्टर फाजिल हुसैन परवेज़, डॉक्टर मीम काफ सलीम, ताहिर रूमानी के अलावा दीगर ने शिरकत की। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए उन्होंने तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। भी है, बहुत पाए के शायर भी है, उनके किताबों को जो है ऑनलाइन किया गया। आज हम सुल्तान भाई की जो किताबें हैं, जहाँ प्रिंट जाता था वहीं लोग पढ़ते थे। आज तो नौजवान लोग, उनके जो अशार हैं, नौजवानों को भी साथ देने वाले हैं, वो अब भी जा सकते हैं किसी को भी मोहब्बत में। और ऐसे कलाम भी होंगे सरकार दौरान वसल्लम की शान में, जो बहुत बुर्द शरीफ की किताबें उन्होंने बहुत से लिखी हैं, उसके लिए मैं उनका दिल कहरों से मुबारकबाद देता हूँ। आज उसे ऑनलाइन किया गया, ऑनलाइन से काफ़ी लोग सारी दुनिया में रहने वाले उनके जो किताबों का मुताला कर सकते हैं। और जो शायरी का ख़ास तौर से कई उनके ऐसे अशार है जिस पढ़ने के बाद लोगों को उसे नसीहत मिल सकती है। कई ऐसे अशार है जिससे मोहब्बत और इबादत की तरह अपने दीन से मोहब्बत हो सकती है। ऐसे अशार जो लिखे गए उसके लिए मैं उन्हें बहुत मुबारकबाद देता हूँ। जनरल सेक्रेटरी मजलिस व रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने दरगाह शरीफ कादरी चमन में सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप का इफ्तिताह किया। इस मौके पर औलिया हुसैनी, मुर्तज़ा पाशा, मोहम्मद मुजफ्फर हुसैन खान बंदा नवाजी के अलावा दीगर मौज़ूज़ीन मौजूद थे। इस दौरान कसीर तादाद में ब्लड डोनेट करने वालों ने शिरकत करते हुए ब्लड डोनेशन कैंप से इस्तिफ़ादा किया। इस मौके पर ब्लड डोनेट करने वालों को सैयद अहमद पाशा कादरी ने सर्टिफिकेट्स दिए। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद ने सुप्रीम कोर्ट कोलिजियम की सिफारिश को मंजूरी दे दी। इसके तहत मुल्क के 8 हाई कोर्ट्स में नए चीफ जस्टिस मुकर्रर किए गए। तेलंगाना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से सतीश चंद्र मिश्रा को मुकर्रर किया गया, जबकि वो इस वक्त कर्नाटक में बरसर खिदमत थे। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के लिए प्रशांत कुमार मिश्रा को मुकर्रर किया गया। प्रशांत कुमार मिश्रा फिलवक्त छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में जज की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। वहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट के लिए चीफ जस्टिस राजेंद्र बिंदाल, मेघालय हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से रंजीत मोरे, कोलकाता हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से प्रकाश श्रीवास्तव, कर्नाटक हाई कोर्ट से चीफ जस्टिस ऋतुराज अवस्थी और गुजरात हाई कोर्ट के लिए अरविंद कुमार को चीफ जस्टिस की हैसियत से मुकर्रर किया गया। TPCC चीफ रेवंत रेड्डी की क़यादत में गांधी भवन में आइंदा मुनक़्क़िद होने वाले हुज़ूराबाद हल्के असम्बली के ज़िमनी इंतख़ाब, जंग सैरन के पोस्टर की रस्मी इजराई व दीगर उमूर से मुताल्लिक़ तफसीली जायज़ा इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इंतख़ाब के ज़िमन में मंडल के लिए एक चीफ कोऑर्डिनेटर, ग्राम के लिए एक इंचार्ज का फैसला किया गया। इजलास में इंतख़ाबी तशहीर के सिलसिले में TPCC की जानिब से स्टार कैंपेनर्स का इंतख़ाब अमल में आया।
اس کے علاوہ ضلع محبوب نگر میں اس ماہ کی 12 تاریخ کو بیروزگاری مسئلے پر جنگ سے رن مہم کی پوسٹر کا بھی افتتاح انجام دیا گیا۔ اس کے علاوہ گاندھی بھون میں آئندہ دنوں OBC سینسکس پر محیط آل پارٹی میٹنگ بھی منعقد ہوگی۔ اس سلسلے میں TPCC کارگزار صدر مہیش کمار گوڑ نے یہ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ TRS کے دور اقتدار میں دھاندلیوں اور بدعنوانیوں کا دور رہا۔ گرلز اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تلنگانہ اخلاقی برائیوں کے ازالے کے لیے ریاست گیر سطح پر برائی مٹاؤ مہم بعنوان نہیں انل منکر کیمپین 11 تا 24 اکتوبر انعقاد عمل میں آئے گا۔ مہم کے تحت ریاست بھر میں مختلف پروگرامز، 2 روزہ ورکشاپ 16 اکتوبر کو مقابلہ جات منعقد ہوں گے۔ موجودہ حالات میں معاشرے کی اصلاح پر مبنی اس مہم کا مقصد معاشرے کو برائیوں سے پاک سماج کی تشکیل، بااخلاق باکردار بنانا اور سوشل میڈیا کی لعنت کے مختلف پہلوؤں سے واقف کروانا ہے۔ چھتا بازار لکڑکوٹ میں گرلز اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے میڈیا کانفرنس میں تفصیلات سے واقف کروایا گیا۔ اور پھر پبلک میٹس کے ذریعے سے ہم کوشش کریں گے کہ معاشرے میں مختلف جو برائیاں عام ہیں ہم ان کو ایڈریس کریں اور اس کے جو اثرات مرتب ہو رہے ہیں ان کو پبلک پر واضح کریں۔ ہم اس مہم کے ذریعے سے آپ تمام سے یہی تعاون چاہتے ہیں کہ اس مہم میں جتنا ہو سکے آپ ہم سے تعاون کریں۔ تعاون کی یہی صورت بہتر ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے طور پر پہلے اصلاح کا کام شروع کریں اور اطراف میں بھی خود اصلاح کا کام شروع کریں۔ اخلاقی برائیوں کا ازالہ جو جس حد تک بھی ممکن ہو سکے آپ اپنے طور سے کریں۔ یہی تعاون GIO آپ سے چاہتی ہے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ جوگلمبا گدوال میں دیوار ڈھہ جانے سے ایک ہی خاندان کے 5 افراد کی موت واقع ہو گئی۔ متوفیان کی شناخت موشا، شانتما، کرن تیجا، رامو کی حیثیت سے کی گئی۔ حادثے میں ہلاک ہونے والوں میں 3 بچے بھی شامل ہیں، جبکہ 2 کی حالت تشویشناک بنی ہوئی ہے، جنہیں دواخانہ منتقل کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق یہ افسوسناک واقعہ صبح کی اولین ساعتوں میں پیش آیا۔ گزشتہ چند دنوں سے جاری بھاری بارش کی وجہ مٹی سے بنے مکان کی دیوار اچانک منہدم ہو گئی۔ حادثے کی وجہ علاقے کی عوام میں غم و افسوس کا ماحول پایا جاتا ہے۔ پیٹرولیم کمپنیوں کی جانب سے آج 6ویں روز بھی پیٹرول ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں بالترتیب 30 پیسے اور 35 پیسوں کا اضافہ کر دیا گیا، جس کی وجہ ملک بھر کی عوام میں برہمی اور مہنگائی میں اضافے پر تشویش پائی جاتی ہے، جس کی وجہ ملک کی راجدھانی میں پیٹرول فی لیٹر 104 روپے 14 پیسے اور فی لیٹر ڈیزل 92 روپے 82 پیسے۔ ملک کی معاشی ہب ممبئی میں فی لیٹر پیٹرول 104 روپے 12 پیسے اور فی لیٹر ڈیزل 100 روپے 66 پیسے ہو گیا، جبکہ تلنگانہ کی کیپٹل سٹی حیدرآباد میں فی لیٹر پیٹرول 108 روپے 33 پیسے اور ڈیزل فی لیٹر 101 روپے 27 پیسے ہو گیا۔ وہیں آندھرا پردیش کے وجے واڑہ میں پیٹرول ڈیزل کی فی لیٹر قیمت بالترتیب 110 روپے 49 پیسے اور ڈیزل 102 روپے 74 پیسے ہو گیا۔ آئل کمپنیوں کے مطابق گلوبل مارکیٹ میں کچے تیل کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ قیمتوں میں اضافہ کیا گیا۔ بودن شہر کی عالمی درجہ رکھنے والی نظام شوگر فیکٹری امپلائیز ایسوسی ایشن کی جانب سے آج فیکٹری گیٹ کے روبرو میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کی جانب سے رحمت علی و دیگر نے مجلس قانون ساز اسمبلی میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے قائد مقننہ اکبر الدین اویسی کی جانب سے فیکٹری کے متعلق اٹھائے گئے سوال پر اظہار تشکر کیا اور کہا کہ وقتاً فوقتاً مجلس پارٹی نے اسمبلی میں فیکٹری و ملازمین کے تعلق سے اسمبلی میں ترجمانی پیش کی ہیں، جبکہ وہ کئی سال سے مقامی رکن اسمبلی و رکن پارلیمنٹ کے ذریعے ریاستی وزیر اعلیٰ سے ایک ملاقات کے منتظر ہیں، لیکن ان کی اس دیرینہ خواہش کی تکمیل تاحال نہ ہو سکی۔ انہوں نے رکن اسمبلی مجلس اکبر الدین اویسی سے اپیل کی کہ وہ ان کے معاوضے ملنے تک مدد فراہم فرمائیں۔ مزید ان کے ہمراہ وزیر اعلیٰ و انفارمیشن ٹیکنالوجی وزیر KT راما راؤ سے ایک ملاقات کروائے۔ اس موقع پر ایسوسی ایشن صدر و تمام ممبرز نے اظہار تشکر کیا۔ اور جعفر حسین صاحب بھی اس سے پہلے بھی وہ اسمبلی میں بات کیے تھے، اکبر صاحب پھر اب بات کریں کہ ہمارے حالات جو ہے خراب ہے، اس فیکٹری کے بارے میں سوچئے بول کے ہم ورکرز ایک اپیل کر رہے کہ ہم کئی بار کوشش کریں MLA صاحب سے لے کے بھی MP صاحب سے کہ ہم KTR صاحب اور KCR صاحب سے ملیں گے بول کے ہم سے نہیں ہو سکا۔ ہم اکبر صاحب کے شکر گزار ہیں جو انہوں نے اسمبلی کے اندر ہمارا مسئلہ رکھا۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں KTR صاحب یا KCR صاحب سے ملائیں یا نہیں تو ہمارا مسئلہ ان کے پاس لے جا کے بات کرا دی۔ فیکٹری کو علیحدہ کرتے ہوئے ہمارے ورکرز کے جو مسائل ہے، ہمارا جو پیسہ ہے، ہمارے حالات جو ہے اس کے اوپر زیر غور کرتے ہوئے
ज़िले सिद्दीपेट के कोंडापोचम्मा सागर के मकानात पर खंबे गिरने की वजह मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा। हादसे में जानी नुकसान या किसी के ज़ख्मी होने की इत्तला नहीं। तफसीलात के मुताबिक तुर्की बोलारम R&R कॉलोनी मामिडी में गुज़श्ता 2 दिनों से भारी बारिश के सबब कोंडापोचम्मा सागर से बर्खास्त करवाए अफराद के लिए शेड पर मुहित मकानात दिए गए थे। ताहम इनके मकानात पर बिजली के खंभे गिरने की वजह शदीद नुकसान पहुंचा। अवाम ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुताल्लिक़ा अहदेदारों को इत्तला दिए जाने के बावजूद वो अदम तवज्जो का शिकार हैं। मुतासिर अवाम ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि वो मसाइल की फौरी यकसुई करे। व्यूअर्स, BBN वायरल के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन का अख्ताम हुआ। अब मुझे इजाज़त दीजिए। व्यूअर्स, आलमी, कौमी और रियासत की ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए BBN वायरल न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, BBN न्यूज़ चैनल के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन पर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें, वहीं से शेयर करना न भूलें। अल्लाह हाफिज़।